सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। सबसे पहले तो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को शब बारात की रात बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी कमेंट बॉक्स में हमें मुबारकबाद लिख सकते हैं। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि साबान की 15वीं रात इतनी बरकतों और रहमतों वाली रात है कि इस रात अल्लाह ताला इतने लोगों की बख्शिश फरमाता है कि जिनकी तादाद बनी कल्ब के बकरियों के बालों से भी ज़्यादा है। इसका मतलब ये है कि शब बारात की रात हर वो शख्स बख्शा जाएगा जो अल्लाह पर ईमान रखता है, मगर यह 3 तरह की औरतें ऐसी हैं जिनकी बख्शिश शब बारात की रात भी नहीं होगी, यानी कि यह 3 तरह की औरतें शब बारात की रात भी नहीं बख्शी जाएंगी। आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं 3 तरह की औरतों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इस्लामिक माँ बहनों के पास में पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत इमाम बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैहि के बेटे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि के पास एक मर्तबा एक औरत आई और कहने लगी, या हज़रत दुनिया में वो कौन सी औरतें हैं कि जिनकी बख्शिश शब बारात की रात भी नहीं होगी, यानी कि ऐसी कौन सी औरतें हैं जिनको शब बारात की रात भी माफ़ी नहीं मिलेगी। ऐसे कौन से अमल हैं, ऐसे कौन से काम हैं कि जिनको करने वाली औरतों की कोई भी इबादत अल्लाह कबूल नहीं करता है। बस इतना सुनते ही हज़रत इमाम जाफ़र सादिक फरमाने लगे, ए इस्लाम की मुकद्दस शहज़ादी, दुनिया में 3 तरह की औरतें ऐसी हैं जिनकी बख्शिश शब बारात की रात भी नहीं होगी, यानी कि दुनिया में 3 औरतें ऐसी हैं जिनका कोई भी अमल अल्लाह कबूल नहीं करता है। कब तक? जब तक कि वो पक्की तौबा न कर लेती हो, तब तक उनकी कोई भी नमाज कबूल नहीं होती है, उनकी कोई भी दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। इतना सुनते ही उस औरत ने पूछा, या हज़रत वो 3 तरह की औरतें कौन सी हैं, वो 3 तरह के अमल कौन से हैं जिनको करने वाली औरतों की बख्शिश शब बारात की रात भी नहीं होती है। तो इस पर हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, ए इस्लाम की मुकद्दस शहज़ादी, वो 3 तरह की औरतें ये हैं। नंबर 1, नापाकी का ख्याल ना करने वाली औरत। दोस्तों, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया कि पहली औरत तो वो है जो नापाकी का ख्याल नहीं करती है, यानी कि जो पाकीज़गी और पलीदी के बीच में फ़र्क नहीं रखती है, मतलब कि जो पाकीज़गी और गंदगी के दरमियान तमीज़ नहीं करती है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, ए इस्लाम की मुकद्दस शहज़ादी, मेरे नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज के सफ़र पर गई, जब आसमानों पर तशरीफ़ ले गई, तो उस वक्त मेरे नाना ने जहन्नुम के अंदर झांक कर देखा तो आपने देखा कि जहन्नुम के अंदर कुछ औरतों को मुख्तलिफ तरीक़ों से अजाब दिया जा रहा था, यानी कि उन औरतों को दर्दनाक अजाब दिया जा रहा था। उन औरतों में से एक औरत ऐसी थी जिनके पैर उसके बालों के साथ में बंधे हुए थे और उसकी टांगे उसके सीने के साथ में बंधी हुई थी। यह सुनकर मेरे नबी की प्यारी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा कि आका, वो जो औरत थी जिसके पाँव उसके बालों के साथ में बंधे हुए थे, जो औरत जहन्नुम के अंदर दर्दनाक अजाब में मुब्तला थी, आखिर उस औरत ने दुनिया में ऐसा कौन सा अमल किया था, ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से उसको जहन्नुम में इतना दर्दनाक अजाब दिया जा रहा था। तो यह सुनकर मेरे प्यारे नबी ने फरमाया, ए मेरी प्यारी बेटी फातिमा, मैंने उस वक्त जब उस औरत को इतने दर्दनाक अजाब में मुब्तला देखा, उसको चीखते हुए और चिल्लाते हुए देखा, तो उस वक्त मैंने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए जिब्राइल, बताओ तो सही, आखिर इस औरत ने ऐसा कौन सा जुर्म किया था, ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से इसे इतना दर्दनाक अजाब मिल रहा है। तो यह सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, यह औरत नापाकी का ख्याल नहीं रखती थी, यह पाकीज़गी और पलीदी के दरमियान फ़र्क नहीं करती थी। जब इस औरत पर गुस्ल फ़र्ज हो जाता था तो यह गुस्ल करने में ताख़िर करती थी, यानी कि देर करती थी। इसी एक गुनाह की वजह से आज यह जहन्नुम में जल रही है, चीखो पुकार कर रही है, मुझे बचाओ कहकर चिल्ला रही है। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, ए औरत, याद रखना, नापाकी का ख्याल न रखने वाली औरतों की बख्शिश शब बारात की रात भी नहीं होती है, यानी कि ऐसी औरतों की कोई भी इबादत, कोई भी दुआ शब बारात की रात भी कबूल नहीं होती है। नंबर 2, बद अखलाक औरत। दोस्तों, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया कि दूसरी औरत है बद अखलाक औरत, यानी कि जिस औरत के अखलाक अच्छे ना हो, ऐसी औरत की बख्शिश भी शब बारात की रात नहीं होती है, यानी कि ऐसी औरत भी शब बारात की रात नहीं बख्शी जाती है।
آپ نے فرمایا کہ میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک شخص آیا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، میرے محلے میں ایک ایسی عورت رہتی ہے جو نماز بھی پڑھتی ہے اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی ہے، اللہ کے نام پر صدقہ اور خیرات بھی کرتی ہے، لیکن اس کے اخلاق اچھے نہیں ہیں۔ وہ جب بولتی ہے تو لوگوں کو تکلیف دیتی ہے، لوگوں کو درد دیتی ہے، وہ عورت بد اخلاق ہے۔ میرے محلے میں رہنے والی دوسری عورتیں اس بد اخلاق عورت کے مرنے کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ منحوس عورت کب مرے گی؟ یا رسول اللہ، ایسی عورت کے بارے میں آپ کا کیا ارشاد ہے؟ تو یہ سن کر میرے پیارے نبی نے فرمایا کہ ایسی عورت جہنمی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پیارے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ جو عورت نماز پڑھتی رہے، قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہے، ایسی عورت کے لیے عنقریب ایسا وقت ضرور آئے گا جب وہی نماز اس کے بد اخلاق سے اس کو دور کر دے گا اور اس کو اخلاق عطا کر دے گا۔ پھر اس کے اندر سے پیار نکلے گا، محبت نکلے گی، اس کے دل سے لوگوں کے لیے اچھے اخلاق نکلیں گے۔ اس کے بعد تھوڑے دن گزرے ہی تھے کہ ایک دوسرا شخص پیارے نبی کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میرے محلے میں ایک ایسی عورت رہتی ہے جو نماز نہیں پڑھتی ہے، قرآن پاک کی تلاوت بھی نہیں کرتی ہے، لیکن اس کے اخلاق بہت اچھے ہیں۔ میرے محلے کی تمام عورتیں اس کی تعریف کرتی رہتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ عورت بہت ہی اچھی اور نیک عورت ہے، اس کے اخلاق بہت اچھے ہیں، اس کا بولنا بہت اچھا ہے، یہ جب بھی بولتی ہے تو پیار کے ساتھ بولتی ہے، عزت کے ساتھ بولتی ہے۔ اس طرح سے میرے محلے کی تمام عورتیں اس کی لمبی عمر کی دعائیں کرتی رہتی ہیں۔ یا رسول اللہ، ایسی عورت کے بارے میں آپ کا کیا ارشاد ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ ایسی عورت جنتی ہے۔ پھر آپ نے مزید فرمایا کہ اگر ایسی عورت اپنے اچھے اخلاق پر قائم رہ گئی تو اس کے اچھے اخلاق کی وجہ سے دیگر عورتوں کے منہ سے نکلی ہوئی دعائیں ایسی عورت کو عبادت گزار بنا دیں گی۔ پھر حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے عورت، یاد رکھنا، ایسی عورت کی بخشش بھی شب برات کی رات میں نہیں ہوتی ہے جس کے اخلاق اچھے نہ ہو، یعنی کہ جو عورت بد اخلاق ہو۔ اور نمبر 3، نماز میں اپنا سر نہ ڈھانپنے والی عورت۔ دوستو، حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایسی عورت کی بخشش بھی شب برات کی رات نہیں ہوتی ہے جو بغیر سر ڈھانپے نماز پڑھتی ہے، یعنی کہ جو عورت صرف دکھاوے کے لیے عبادت کرتی ہے، ایسی عورت بھی شب برات کی رات نہیں بخشی جاتی ہے۔ یاد رکھیں، جب کوئی لڑکی عاقل ہو جاتی ہے، بالغ ہو جاتی ہے، جوان ہو جاتی ہے، تو اس پر نماز اور روزوں سے بھی زیادہ اہم فرض یہ ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے سر پر دوپٹہ رکھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک بالغ عورت کی کوئی بھی عبادت بغیر سر ڈھانپے قبول نہیں ہوتی ہے، مگر آج بہت سی عورتیں ایسی بھی ہیں جو اپنے بالوں کو سنوار کر، اپنے جسم پر خوشبو لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے سے گزرتی ہیں اور اپنے جسم کی نمائش کرتی ہیں، یعنی کہ غیر محرم کو اپنا حسن دکھاتی ہیں۔ یاد رکھیں، ایسی عورتوں کی بھی کوئی بھی دعا، کوئی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، یہاں تک کہ ایسی عورتیں شب برات کی رات بھی نہیں بخشی جاتی ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی عورت مسجد میں خوشبو لگا کر جاتی ہے تو ایسی عورت جب تک غسل نہیں کر لیتی ہے تب تک ایسی عورت کی کوئی بھی نماز، اس کی کوئی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ مگر آج کل تو عورتیں اپنی خوبصورتی دکھاتی پھرتی ہیں کہ دیکھو میرا یہ چہرہ کتنا خوبصورت ہے، میری یہ نسیلی آنکھیں کتنی خوبصورت ہیں۔ اے اسلام کی مقدس شہزادیوں، اپنے حسن پر تم کیوں گمان کر رہی ہو؟ اپنے حسن پر تم کیوں اترا رہی ہو؟ وہ وقت بھی آنے والا ہے جب تمہاری یہ خوبصورتی بدصورتی میں بدل جائے گی۔ وہ وقت بھی آنے والا ہے جب تمہارا یہ حسن خاک میں مل جائے گا اور تیرا یہ خوبصورت جسم مٹی کا رزق بن جائے گا۔ پھر تو اتنا غرور کیوں کر رہی ہے؟ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ یہ 3 قسم کی عورتیں ایسی ہیں جن کی بخشش شب برات کی رات بھی نہیں ہوتی ہے، یعنی کہ یہ 3 کام کرنے والی عورتیں شب برات کی رات بھی نہیں بخشی جاتی ہیں۔ اس لیے اے میری اسلام کی مقدس شہزادیوں، تم یہ 3 کام اپنی زندگی میں کبھی بھی بھول کر مت کرنا، اور اگر ان میں سے کوئی ایک بھی کام تم آج کر رہی ہو تو آج ہی اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کر لو، ورنہ تمہاری بھی بخشش شب برات کی رات میں نہیں ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اچھا لگا ہو تو اسے دل سے ایک لائک ضرور کر دیں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ یہ ویڈیو ہماری اور بھی اسلامی ماں بہنوں کے پاس میں پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔